अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं कलम कैमरा। मैं हूं यशवीन जमाल। कुछ बात करते हैं पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, उनकी तरफ से आने वाली हर रोज एक कंफ्यूजिंग नई जो स्टेटमेंट है उसके बारे में, और अभी जो प्लान ऑफ एक्शन है वो क्या है। और एक जो डिबेट मैं देखती हूँ कि बार बार होती है, मैंने खुद भी बहुत दफा उस पर बात की है, आपके साथ अपनी राय और इन्फॉर्मेशन भी शेयर की है कि पीडीएम के अंदर आपस में कोई इख्तलाफ है। तो ये जो इख्तलाफ की बातें हैं, एक तो ये कि ये सर क्यों उठाती हैं बार बार, और अगर जब सर उठाती हैं तो क्या इनके अंदर कोई सदाकत है कि नहीं है। थोड़ा सा इस पर भी बात करेंगे, क्योंकि जब इस तरह के अलायंसेस बनते हैं, इस तरह की मूवमेंट्स चलाने की कोशिश की जाती है, तो ये एक अंडरस्टूड सी बात है कि एक कलेक्शन है डिफरेंट सियासी जमातों की। जाहिर है एक सियासी जमात नहीं है, उनके आपस में नजरियाती इख्तलाफात हैं। ये वो जमातें हैं जो एक दूसरे के खिलाफ टाइम इन एंड आउट इलेक्शंस लड़ चुकी हैं। तो ये अगर कोई एक्सपेक्ट करे कि सब बिल्कुल एक जैसी बात करेंगे तो वो भी दुरुस्त नहीं है। लेकिन जब बहुत बड़ी चीजों के ऊपर, जो मेजर प्लान ऑफ एक्शंस है, उनके ऊपर भी इख्तलाफात आने लग जाएं और पब्लिक में आने लग जाएं, तो फिर मेरा ख्याल है कि एक सवालिया निशान जरूर बनता है वो जो भी एक्टिविटीज हैं पीडीएम की हो रही हैं उनके ऊपर। क्योंकि मैंने देखा कि बहुत से रहनुमा, उनमें एहसन इकबाल का नाम ले लीजिए, चौधरी मंजूर, बहुत सारे ऐसे सीनियर पीपल्स पार्टी, नून लीग के लोग और इवन जमीयत उलमा इस्लाम के लोग ऐसे हैं जो कि मैं देख रही हूँ कि पब्लिक में आकर ये कहते हैं कि जी ये डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज हैं, पीडीएम में सबको इख्तिलाफ करने का हक है, लेकिन फैसला आखिर में वही होता है जो कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म से ऑफिशियली निकाला जाता है या रिलीज किया जाता है। तो ये बात ठीक है, लेकिन लाइक आई सेड कि जो डिबेट का प्रोसेस है, जो इख्तिलाफ का प्रोसेस है, जब वो इतना पब्लिक हो जाए कि वो डिबेट का पॉइंट बन जाए, तो फिर इसका मतलब ये होता है कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म से किसी भी फैसले को कंसेंसस से निकालने में दुश्वारी पेश हो रही है उन तमाम जमातों को जो कि इस प्लेटफॉर्म का हिस्सा है। मौलाना फजल रहमान और उनकी एक चलती हुई स्ट्रेस और टेंशन पीपल्स पार्टी के साथ, उसके ऊपर तो हम बहुत दफा बात कर चुके हैं कि कहीं ना कोई ऐसा इशू है जो कि इन दोनों के दरमियान एग्जिस्ट करता है। मौलाना किसी भी तरह का मार्जिन या कोई एक इंच भी जिसको कहते हैं वो इस पर गवर्नमेंट को देने को तैयार नहीं है, एज अपोज टू पीपल्स पार्टी, जो कि थोड़ा सा हम ऐसा देख रहे हैं और हमने ये बात बार बार की भी है, महसूस करते हैं कि वो थोड़ा सा मोहतात खेलने की कोशिश कर रहे हैं सारे मामले के अंदर, जो कि पीपल्स पार्टी का एक नॉर्मली स्टाइल भी है। पीपल्स पार्टी थोड़ा मोहतात अंदाज में जो है वो चलती है और ऑपरेट करती है। अभी रिसेंटली एक बड़ी एम्बैरेसिंग सी एपिसोड हमने देखा कि हुई, मौलाना फजल रहमान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, जहां पर एक रिपोर्टर ने उनसे सवाल किया कि वो कराची कब तशरीफ लेके जाएंगे शादी में शिरकत करने के लिए, जिस पर मौलाना ने कहा कि कौन सी शादी। सवाल के अंदर उस रिपोर्टर ने ये सवाल भी किया था कि बड़े बड़े लोग शरीक हो रहे हैं उस शादी में, तो मौलाना का जवाब ये था कि कौन सी शादी, जरदारी साहब ने तो अपनी बेटी की शादी पर मुझे नहीं बुलाया, मधु ही नहीं किया गया, और बड़े बड़े लोगों का मुझे नहीं पता, लेकिन मैं नहीं जा रहा क्योंकि मुझे बुलाया ही नहीं गया। अब इस स्टेटमेंट के बाद बहुत सारी हमने देखा कि कयासराइयां शुरू हो गई कि पीपल्स पार्टी जो है वो मौलाना के बारे में क्या राय रखते हैं वो इस बात से साबित होता है। क्योंकि अगर तो ये बिल्कुल एक पर्सनल इवेंट होता, एक निजी महफिल होती, खाली घर के लोग आ रहे होते, रिश्तेदार बुलाए गए होते, तो फिर तो ये बात समझ में आती है कि जरूरी नहीं है कि एक पर्सनल जो तकरीब है, जाती निजी तकरीब है, उसके अंदर आप अपनी पॉलिटिकल एलाइज को या दोस्तों को मदऊ करें। लेकिन अगर नून लीग को मरियम नवाज शरीफ साहिबा को दावत दी गई है, अगर जितने इस मुल्क के अस्करी इदारे हैं, जुडिशल इदारे हैं, उनके सरबराहान हैं, मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज के सरबराहान और इम्पोर्टेंट लोग हैं, अगर उन सबको मदऊ किया गया है बशमूल मरियम नवाज के, जो कि अगेन एक इम्पोर्टेंट प्लेयर है पीडीएम के अंदर, तो मौलाना को अगर दावत आमा नहीं चाहता, तो दिस इंडिकेट्स के पर्सनल लेवल के ऊपर या किसी भी लेवल के ऊपर मौलाना के साथ किसी किस्म का कोई खिंचाव जो है वो है जरदारी साहब का, बिलावल भुट्टो का, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, जिसकी वजह से उन्होंने इतने बड़े लेवल पर सबको इनवाइट किया गया है। दावतनामे अभी आज वी स्पीक बढ़ चुके हैं, जा चुके हैं, लेकिन मौलाना का दावतनामा इशू ही नहीं हुआ, उनको दावत नहीं दी गई। तो एक तो जो कुछ एक स्ट्रेस है वो यहाँ से इंडिकेट होता है। दूसरा, जब हम बात करते हैं कि पीडीएम का जनरली कोई स्ट्रेस जो है वो उनके दरमियान इस वक्त चल रहा है, तो उसकी एक और इंडिकेशन ये है कि मौलाना को तो पीपल्स पार्टी ने नहीं बुलाया, और मरियम को जो इनवाइट किया गया है वहां पे मरियम ने खुद जाने से इनकार कर दिया। मरियम नवाज की जानिब से मोहम्मद जुबैर की स्टेटमेंट आई है जिसमें उन्होंने कहा है कि बिलावल हाउस में होने वाली तकरीब बख्तावर भुट्टो की शादी की, उसमें मरियम नवाज अपनी कुछ निजी मसरूफियात की वजह से शिरकत नहीं कर सकेंगी, वो उस दिन मसरूफ है, उनका कोई स्केड्यूल इस तरह का है कि उनको इजाजत नहीं देता कि वो कराची जाएं,
اور شادی میں شرکت کریں. تو اگین یہ پھر ایک سوال ہے کہ کیا ہے ایسا جو کہ ان جماعتوں کے درمیان چل رہا ہے جو کہ سیٹل نہیں ہو کے دے رہا, جس کی وجہ سے اس طرح کی ایک کنفیوژن کا جو ایک معاملہ ہے وہ بار بار سر اٹھاتا ہے ان جماعتوں کی جانب سے. اور پھر جب اس طرح کی باتیں آتی ہیں تو آف کورس پھر مخالفین کو بات کرنے کا موقع ملتا ہے, اور میرا خیال ہے کہ رائٹفلی مخالفین کو بات کرنے کا موقع ملتا ہے, کیونکہ آپ لوگ اویئر ہیں اس بات سے. جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ نون لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا جو سٹریس ہے وہ یہ لانگ مارچ, تحریک عدم اعتماد اور سینٹ الیکشنز کو کیسے ڈیل کرنا ہے, وہ اس ساری موڈالٹیز کے ارد گرد جو ہے وہ ریوالو کرتا ہے. جو ڈفرنس ہے ان دونوں سیاسی جماعتوں کا, کیونکہ مریم نواز کا اور نون لیگ کا خیال یہ ہے کہ پہلا سٹیپ لانگ مارچ ہونا چاہیے, اور وہ تو اپنی طرف سے بڑا لانگ مارچ کو سیل بھی کر رہے ہیں. اقبال صاحب نے کہا کہ ماؤ زیدونگ کی طرح کا لانگ مارچ ہوگا, ایک میموریبل ہسٹورک لانگ مارچ جو کہ یاد رکھا جائے گا. ویئر ایز جو ان کے دوسرے پی ٹی ایم کے پارٹنرز ہیں اور امپورٹنٹ پلیئر ہیں پیپلز پارٹی, ان کا جو ہے وہ اس بات کے ساتھ ایک فطری اختلاف وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہے کہ ہم پرنسپلی سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے اور لانگ مارچ کی ضرورت نہیں ہے. میں ایک دو سینئر لوگوں کو سن رہی تھی پیپلز پارٹی کے, ان کا کہنا یہ تھا کہ پیپلز پارٹی زیادہ ایکسپیرینسڈ ہے ایز اپوز ٹو اینی ادر پولیٹیکل پارٹی. جہاں پر اسٹریٹ پاور یا ایجیٹیشن کی بات آتی ہے یا پروٹیسٹ کی پالیٹکس کی بات آتی ہے, تو پیپلز پارٹی کا جو اوپینین ہے اس کو ویلیو دی جانی چاہیے. اور پیپلز پارٹی کا خیال یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ لے کے آئی جائے حکومت کے خلاف, اینڈ دیٹ از دا وے فارورڈ. جبکہ پی ایم ایل این کا میں نے آپ کو بتایا, پی ایم ایل این کا پیپلز پارٹی کے اس آئیڈیا کو بائی نہ کرنے کی ریزن بہت بڑی لیک آف ٹرسٹ ہے. جو چیز میں پہلے دن سے کہہ رہی ہوں کہ پی ڈی ایم کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت اعتماد کا فقدان ہے, کہ ایک کلسٹر ہے, ایک کلیکشن ہے ایسی پولیٹیکل پارٹیز کی جو کہ نظریاتی طور پر تو الگ ہیں ہی, لیکن یہ لوگ اخلاقی طور پر بھی ایک دوسرے پر اعتبار نہیں کرتے, کیونکہ ان سب کا خیال دوسرے کے بارے میں یہ ہے کہ یہ اپنا وعدہ کر کے یا کمٹمنٹ کر کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. اور فلور آف دا ہاؤس کے اوپر جب بھی ووٹنگ کی بات آئی ہے, نمبر گیم پورا کرنے کی بات آئی ہے, پی ایم ایل این ہمیشہ پیپلز پارٹی کی طرف پوائنٹ آؤٹ کرتی رہی ہے اور پیپلز پارٹی کو انریلائبل ڈکلیئر کرتی رہی ہے. اور یہی ایک ریزن ہے کہ تحریک عدم اعتماد یا کسی بھی اس طرح کی چیز کے لیے پی ایم ایل این جو ہے وہ کسی صورت اس وقت راضی نہیں ہے. اور آپ بھی جانتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے بہت سے سینئر لوگ یہ کہتے ہوئے پائے گئے ہیں کہ ہم اگلے اجلاس میں پی ڈی ایم کے مریم نواز کو قائل کر لیں گے, مریم نواز مان جائیں گی, لیکن میری انفارمیشن کے مطابق بہت ان لائکلی ہے کہ مریم مانے. مریم نے اس چیز کو بہت برین اسٹارم کیا ہے, تفصیل سے اپنی پارٹی کے ساتھ اس کے اوپر رائے لی ہے, اور پوری پارٹی کا یہی خیال ہے کہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ اٹ ول ناٹ ورک اور یہ نہیں کرنا چاہیے. بیسٹ آپشن یہی ہے کہ اسٹریٹ پالیٹکس کی جائے, ایجیٹیشن کیا جائے اور اسی کے ذریعے گورنمنٹ کو دباؤ میں رکھنے کی کوشش کی جائے. سو لیٹس سی پی ڈی ایم کے اندر اگر کوئی یہ کہے کہ اختلاف نہیں ہے, تو یہ کچھ چیزیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. اس کے بعد میرا خیال ہے کہ یہ کہنا غلط ہوگا کہ ان کے درمیان آپس میں کوئی اختلاف نہیں ہے, اختلافات ہیں, بٹ لیٹس سی کہ کیا پی ڈی ایم ان اختلافات کو اوور کم کرنے میں کامیاب ہوتی ہے, اور کیا کوئی کنسالیڈیٹڈ قسم کا ایک کنسنسس بیسڈ پلان آف ایکشن سامنے آتا ہے کہ نہیں آتا. آج کی اس ویڈیو سے بس یہی کچھ. آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, چینل سبسکرائب نہیں کیا ابھی تک تو ضرور کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.